We don't live in present but in future and past. हम सब की तरफ से आप सबकी खिदमत में सलाम पहुँचे। आज का दिन मेरे लिए खसूसी अहमियत का हामिल है कि मुझे यूँ महसूस होता है ये अहम तरीन दिन है। जितने भी ज़ाविये गुज़रे हैं इनमें से अहम दिन है, और शायद ये मेरे और आपके दरमियान एक जुदाई का बाइस भी हो, क्योंकि जिस तरह मोहब्बत और यगानगत, इत्तफ़ाक़, कुर्बत और भाईचारा बहुत अहम चीज़ है, इस तरह जुदाई भी बहुत अहम है। वसाल तो अहम है ही, फ़राक़ इससे अहम तर होता है। सूफ़ियाए कराम कहते हैं, जब तक फ़राक़ की लज्जत ना चखी जाए और इसमें दाखिल ना हुआ जाए और आदमी इसका साहिब हाल ना हो, इस वक्त तक वो मनाजिल तय नहीं होती जिन मनाजिल को सामने रख कर सालिक ने पहला कदम उठाया होता है। और यूँ भी हाल जो है ये बहुत अहम चीज़ है। आज का दिन हर शख्स के लिए बेहतर दिन है, लेकिन बदकिस्मती ये है कि आदमी कभी भी हाल के अंदर मौजूद नहीं रहता। आपने ये टर्म सुनी होगी कि वो बड़े साहिब हाल बुज़ुर्ग थे। इसके मायने ये हैं कि वो बुज़ुर्ग ना माजी की याद में मुब्तला थे, ना मुस्तकबिल से खौफज़दा थे। जो इनको मिल रहा था इस पर शुक्र नेमत बजा ला रहे थे। हमारी सबकी बदकिस्मती ये है, ख़ास तौर पर सियाने पढ़े लिखे आदमी, कि वो हाल के ऊपर ज़िंदगी बसर नहीं कर सकते। या तो लोग माजी में रहते हैं या मुस्तकबिल की तलाश में सरगर्दा रहते हैं। जो लज्जतें आपको अल्लाह ने हाल पर अता की होती हैं, इनसे फ़ायदा नहीं उठा सकते। आपने अपनी ज़िंदगियों में अक्सर देखा होगा, हम कहते हैं एक वो वक्त था जब मेरा दोस्त यहाँ का डिप्टी कमिश्नर था। उसने कहा बस ये अर्ज़ी लिख कर ले आ, मैं तुझे कार्नर का प्लाट देता हूँ। प्लाजा बना सकता था। आज जनाब कहीं के कहीं पहुँचे होते। तो सारी बात माजी की करते हैं, या ये कुछ कर लो, कल का कुछ पता नहीं, मारे जाएंगे, ज़माना ख़राब आ रहा है, मुश्किलात बढ़ जाएंगी, अब भी से बंदोबस्त कर लो। कभी कभी हमारे घर में पानी टंकी में ख़त्म हो जाता है। रात को मेरी बीवी टूटी खोलती है तो सूं सूं की आवाज़ आती है। वो कहती है मैंने पहले ही कहा था, इसका कुछ बंदोबस्त कर लो। मैं कहता हूँ जग में पानी पड़ा है, कुछ लोटे में भी है, हम तो रात को सो जाएंगे, खुदा न खास्ता आग तो नहीं लग रही। कहती हैं आप कैसी फजूल बातें करते हैं। सुबह उठकर वो इतनी परेशान होती है। मैंने मुस्तकबिल के बारे में इतनी खौफजदगी का इजहार किया था, वो मुस्तकबिल अभी तो आया ही नहीं। लेकिन हम सब के साथ ऐसा ही होता है। अपने आगे रखे हुए आला दर्जे के फल से हम लुत्फ़अंदोज़ नहीं हो सकते। माजी की इन बेरियों को याद करते रहते हैं, कांटेदार झाड़ियों के ऊपर चढ़ के जो हम बेर खाया करते थे। अक्सर हम जिक्र करते थे कि जनाब वो ज़माना बहुत अच्छा था। मुस्तकबिल के बागों को देखते रहते हैं, जहाँ से टोकरे उतर उतर के फल आएंगे। हमारे मुलाजिम खड़े होंगे, रस्सियाँ बांध कर इनके ऊपर तरपाल डाल के, टाँके लगा के दोस्तों को तोहफे भेजे जा रहे होंगे। मंडियों में हमारा फल जा रहा होगा। लेकिन ये जो सामने मौजूद है, आपको अता कर दिया गया है, ये बड़ा ही आसान और बड़ा ही मुश्किल काम है। हमारे समेत दुनिया भर की ट्रेनिंग ही ऐसी होती है। साहिब हाल बड़ा चालाक होता है, क्योंकि इसको जितना मिल रहा, जो मिल रहा उठा के जेब में डाल रहा है, मज़े से खा रहा है। गाजर मिल गई तो गाजर खा रहा है। मैं और आप इसके इंतज़ार में हैं कि अनानास मिले तो ले लूँगा। हम कभी भी हाल से मुतमईन नहीं हो सकते, हाल से फ़ायदा नहीं उठा सकते। ज़िंदगी की सबसे ज़रूरी हकीकत यह है कि हाल से फ़ायदा उठाता रहे और इसके गुन गाता रहे, इससे लुत्फ़अंदोज़ होता रहे कि इसी हाल का मुस्तकबिल बनने वाला है। हमारे बाबा जी फरमाया करते थे, जो हाल में जन्नती है मुस्तकबिल में वही जन्नती होगा, क्योंकि इसी हाल का मुस्तकबिल बनने वाला है। बड़ी गौर तलब बात है। और जो हाल में जितना मुश्किल में मुब्तला होगा, अजाब की ज़िंदगी बसर कर रहा होगा, मुस्तकबिल में भी उतना ही होगा। आप अपना हाल ख़राब करके देख लें, आपका मुस्तकबिल लामहला ऐसा ही चलता रहेगा। इसमें सीध आएगी ही नहीं। आप एक तजर्बा करके देख लें। हमने इस टेढ़े चिमटे को जो हाल का है सीधा कर लिया, मुस्तकबिल खुद ब खुद खूबसूरत से खूबसूरत तर होता चला जाएगा। मेरी ज़िंदगी में सूफियाए कराम के अलावा एक ऐसा शख्स भी आया जो बग़ैर जाने हुए हाल की क्या अहमियत है इस पर हावी था। सराज दीन नामी एक मज़दूर था। आज से बहुत साल पहले की बात है। मैं अपना दफ्तर बनवा रहा था जब मज़दूर की दिहाड़ी 30 रुपये रोज़ाना होती थी। सराज चिप्स घिसाने का काम जानता था। बहुत ज़हीन और ख़ूबसूरत आदमी था। अच्छी बात करता था और बहुत कम गो था। खूबसूरत बात करता था, और लोग इसको 30 रुपये दिहाड़ी की बजाय 50 रुपये देते थे, क्योंकि वो अपने फ़न का माहिर था। वो अपने फ़न पर पूरी इस्तकामत के साथ हावी था। एक बहुत अच्छा दिन था, 25-26 दिसंबर की बात है। धूप बहुत अच्छी निकली हुई थी। आमतौर पर अगर आपने गौर किया हो या करेंगे कि 25 दिसंबर के बाद या इस दिन आसमान अबरालूद होता है, लेकिन वो 25 दिसंबर का दिन ऐसा खूबसूरत और शफाफ था।
सूरज अपनी पूरी ताबानी के साथ चमक रहा था। मैं जब दफ्तर आया तो सब लोग काम कर रहे थे। मैंने ठेकेदार से पूछा, सर आज नहीं आया? इसने कहा, नहीं आया। मैंने कहा, क्यों नहीं आया? कहने लगे, कोई पता नहीं। मैंने कहा, इसकी कोई इत्तला भेजी? कहा कि नहीं भेजी। मैंने कहा, ठेकेदार साहब को तो इसका नोटिस लेना चाहिए था, पता होना चाहिए, आज तो इसकी बहुत सख्त ज़रूरत है। इतना अच्छा दिन है, रगड़ाई होनी है, इसने वादा किया था कि मैं आऊँगा। फिर मेरी तबीयत में अल्लाह जाने कहाँ से तैश आया। ऐसे हालांकि मैं तो कभी भी अफसर नहीं बना, लेकिन इस दिन मैं एक मुश्किल सा अफसर बन गया। कहा, इसको हाजिर किया जाए वरना इसको काम से निकाल दिया जाएगा। कहने लगे, नहीं साहब, आज नहीं आया तो कल आ जाएगा। मैंने कहा, नहीं, वो कहाँ रहता है? ठेकेदार ने बताया, इचरा के पीछे कच्ची आबादी है, वहाँ रहता है। मैं पता करने जाता हूँ। मैंने कहा, जाएं। जब वो स्कूटर पर जाने लगा तो मैंने कहा, ठेकेदार साहब रुकिए, रहने दें, मैं जाता हूँ। ड्राइवर ने गाड़ी निकाली, हम चले गए। वहाँ गए तो एक आदमी को साथ लिया। उसने कहा, गाड़ी यहाँ रोकनी पड़ेगी क्योंकि पेचीदा गलियाँ हैं और कच्ची आबादी है। मैंने कहा, चलो। मैं शदीद गुस्से में था। वो लंबी चौड़ी पेचीदा गलियों से गुजरने के बाद एक घर में, जिसके बाहर एक फटा सा पर्दा लटक रहा है, वो जो चौकीदार मेरे साथ गया था उसने आवाज़ दी, सराज। उसने कहा, कौन? मैं मोहम्मद अली हूँ। इसने कहा, आ मोहम्मद अली, बिस्मिल्लाह। इसने कहा, बाहर आ, साहब आया है। इसने कहा, साहब कौन? कहा, अशफाक साहब आए हैं। उसने कहा, यहाँ? वो बेचारा हैरान होकर छलांग लगाकर बाहर निकला, कहने लगा, बिस्मिल्लाह। मैंने कहा, कोई बिस्मिल्लाह नहीं, और मेरे मुंह लगने की कोशिश ना करो, मैं सख्त तैश में हूँ, तुम्हारी मरम्मत करूँगा, चलो तुम चलो। कहने लगा, साहब मैं कल आ जाऊँगा। मैंने कहा, नहीं, तुम मेरे गुस्से से वाकिफ़ नहीं हो। अफसर लोग बड़े जालिम होते हैं, चाहे वो बाज़ औक़ात कितना ही मुस्कुराते रहें, तुम्हें अभी चलना पड़ेगा। कहने लगा, मैं आपसे एक दरख्वास्त करता हूँ, आप अंदर आएँ। आप आएँ, अंदर तशरीफ़ लाएँ, मुझे फ़ख्र हो, मुझे खुशी हो, मैं आपसे बड़ी मोहब्बत करता हूँ। मैंने कहा, बिल्कुल झूठी मोहब्बत है, गलत कहते हो, मुझसे मोहब्बत होती तो तुम ज़रूर आते। उसने कहा, मुझे आप इजाज़त दें कि मैं कल आ जाऊँ। उसने कहा, आप आएँ तो सही, मेरी बीवी से तो मिलें। मैंने कहा, मैं किसी से नहीं मिलता, मेरा आपका कोई रिश्ता नहीं, कोई ताल्लुक़ नहीं। इसने कहा, जनाब आप अंदर आएँ, चाय की एक प्याली पिएँ। मैंने कहा, तौबा करो, मैं पानी भी नहीं पीऊँगा, तुम चाय की बात करते हो। तुम मेरे साथ गाड़ी में बैठो और मेरे साथ चलो। तो फिर इसकी बीवी आ गई पर्दे के उस तरफ से, चाचा जी आप आ जाएं। मुझको अब थोड़ी खफत होने लगी कि बेचारी कह रही है, अच्छा बीवी मैं 1 सेकंड खड़ा होऊंगा, तेरे कहने पर अंदर दाखिल होऊंगा, वरना ये बहुत जाहिल आदमी है। अंदर गया, उसने कहा, बैठ जाए। मैंने कहा, नहीं, तू मुझे बता, तू आया क्यों नहीं? उसने कहा, कोई ख़ास वजह नहीं थी। मैंने कहा, क्यों नहीं आया? तुम्हें सारी वजाहत देनी पड़ेगी। इसने कहा, बात यह है कि ये जो कनस्तर है ना जी, मिट्टी डालकर नरगिस का एक पौधा लगाया था कल शाम। जब मैं घर आया हूँ तो इसमें एक फूल खिला हुआ था, तो मुझे बड़ा अच्छा लगा। देखें, हमारे घर में आज एक नरगिस का फूल है, ये मैं आपको देता हूँ। इसकी खुशबू देखें कितनी अच्छी है। मैं तुम्हारे इस फूल को बिल्कुल कबूल नहीं करता, मैं तुम्हारे इस कनस्तर को बाहर फिकवा दूंगा। तुम क्या फजूल बात के लिए यहाँ रह गए, तुमको आना चाहिए था। साथ ही कहने लगा, सर जी जब मैं घर आया हूँ तो मेरी बीवी ने मुझे कहा, काका चलने लग गया है। पहले रिढ़ता, घुटनों पर चलता था, आज पहला दिन है कि वो डगमग डोले चला है। मैंने कहा, वो तो सो गया है। कहने लगी, हाँ। मैंने कहा, इसको जगाओ, मैं तो इसको चलते हुए देखना चाहता हूँ। इसने कहा, कमाल करते हो, काका तो सोया हुआ है, मैं इसको कैसे जगाऊँ? कहने लगा, सुबह उठते ही पहला काम मैंने ये किया, इधर वो चूल्हे के पास बैठ गई और मैं उधर बैठ गया, तो बीच में अपना बेटा छोड़ दिया। वो कभी इधर जाता था, कभी उधर जाता था। साहिब जिंदगी रोशन हो गई। कनस्तर में फूल खिला था, छोटा बच्चा थप थप करता इधर उधर जाता। सर जी, हमेशा आज का दिन धुंधला दिन होता है, लेकिन आज बड़ा खूबसूरत धूप वाला दिन था। इतना खूबसूरत दिन 50 रुपए में तो नहीं बेच सकता। सर मैं कल आ जाऊंगा, रात भी लगा दूंगा, आप कहेंगे तो, और आधी छुट्टी भी नहीं करूंगा, लेकिन इस खूबसूरत दिन को आप रहने दें, इतना सस्ता नहीं बेचा जा सकता। मैंने कहा, 500 रुपये का बेचते हो? कहने लगा, नहीं। वो तो हाल पर राजी था। वो अकेला आदमी मैंने देखा जिसका ताल्लुक रूहानियत से हरगिज़ नहीं था, लेकिन वो साहिब हाल आदमी था। वो इस खुशी में मुब्तला था कि मैं एक अच्छा दिन गुजार रहा हूँ, अगले दिन दिहाड़ी पर लग जाऊंगा, अगले दिन यही काम तो करना है, लेकिन इसको मैं हाथ से नहीं जाने दूंगा। परसों मैं इस्लामाबाद में था तो मुझे सराज याद आ गया। कितने बड़े बड़े आदमियों से मैं ज़िंदगी में मिला हूँ, लेकिन सराज इनमें बहुत बड़ा आदमी था। मैं इसके घुटनों को हाथ लगाकर आज तक याद करता हूँ। फिर वो दुबई चला गया था, पता नहीं आजकल कहाँ होगा।
پرسوں میں اسلام آباد میں تھا، سیر کر رہا تھا، اچانک مجھے سراج یاد آ گیا۔ کسی کو آئنسٹائن یاد آ جاتا ہے، کسی کو نصرت فتح علی خان، بڑے لفظوں میں کسی کو ہمارے اجمل صاحب یاد آتے ہیں، وہ فلسفے کے استاد تھے۔ قدرت اللہ شہاب یاد آ جاتے ہیں۔ میں چلتا جا رہا تھا، سراج یاد آ گیا۔ اس وقت میں شکر پڑیاں میں تھا، بہت اچھا موسم تھا شام کا۔ میں نے سوچا اور تو میں کچھ نہیں کر سکتا، پڑھا لکھا ہوں، تشکیک کا مارا ہوا گھبراہٹ میرے اندر شروع سے جنم لے چکی ہے۔ میں اپنے آپ کو اس طرح کے فریم میں تو سیٹ نہیں کر سکتا جیسا کہ سراج نے کیا تھا، لیکن اب کوئی دیکھ نہیں رہا۔ میری آرزو ہے کچھ اس طرح سے لطف اندوز ہونے کی کوشش کروں جس طرح میں نے سراج کے چہرے کو دیکھا تھا۔ پیارے بچوں، میں وہاں ایک پتھر پر بیٹھ گیا۔ میں نے وہاں سب سے پہلے اس خدا کا شکر ادا کیا، ڈھیروں ڈھیر کیا، اور دل کی گہرائیوں سے کیا، جو مجھے قیمتی ترین چیز مفتاً مفت دے رہا تھا، اور وہ آکسیجن تھی۔ ہر شخص کو ضرورت ہوتی ہے اس کی۔ آکسیجن سے قیمتی چیز کوئی کائنات میں زندگی کے لیے ہے ہی نہیں، اور وہ سب کو مفت ملتی ہے، اور میں مزے سے اس کو انہیل کر رہا تھا۔ موسم بڑا خوبصورت تھا، شام ڈھل چکی تھی، اور میں بڑے مزے سے اعلیٰ قسم کی آکسیجن کو اپنے رگ و ریشے میں سمو رہا تھا۔ اور آپ یقین کریں اور کریں گے کہ کسی سپاہی نے آ کر سیٹی نہیں بجائی۔ اوئے بے وقوف بڈھے بابے، تو پروونس کا آدمی ہو کے فیڈرل کی کیوں ساری آکسیجن کھینچ رہا ہے؟ میں خوش و خرم بیٹھا رہا، کسی نے مجھے برا بھلا نہیں کہا۔ پھر مجھے خیال آیا کہ ہمارے بابا جی کہا کرتے تھے کہ ہر حال میں موجود رہو، ماضی کی یاد میں مبتلا نہ ہونا، مستقبل سے خوفزدہ نہ ہونا، اس حال کے اندر موجود رہو۔ جب میں نے موجود ہونے کی کوشش کی کہ کوئی گانا بھی گانا چاہیے، اچھا اب مجھے گانا نہیں آتا۔ میں نے بڑا زور لگایا، سوچا ہم ٹی وی پر بہت اچھے اچھے گانے پیش کرتے ہیں، بھئی کچھ اچھا سا یاد آئے۔ آخر میں جب میں بالکل کچھ روحان سا ہو گیا، میں نے سوچا اتنا اچھا موسم ہے، سراج کو میں یاد کر رہا ہوں جو میرا گرو ہے، میرا مینٹور ہے اور میرا لیڈر ہے۔ اب میں چپ چاپ بیٹھا ہوں تو پھر اللہ نے میری مدد کی اور میں نے گانا شروع کیا، لب پہ آتی ہے دعا بن کے۔ چوتھی جماعت میں آخری مرتبہ یہ گایا تھا، اپنے ساتھیوں کے ساتھ مل کر اسکول میں دعا کے وقت گایا تھا۔ پھر موقع ہی نہیں ملا، پھر اس کے بعد ہم گانے کے قریب بھی نہیں پہنچ سکے۔ خرابی یہ ہوتی ہے خواتین و حضرات کہ ہم مستقبل سے اتنے خوف زدہ ہوتے ہیں کہ ہم سارا حال، ساری زندگی، ساری سوچ سب برباد کر دیتے ہیں اور بڑے سستے بھاؤ میں بیچ دیتے ہیں۔ جس چیز سے ہم فائدہ اٹھا سکتے تھے اس کو تباہ و برباد کر دیتے ہیں، اور ہماری حالت بالکل ویسی ہوتی ہے جیسے ہماری ایک بزرگ محترمہ تھی، ایک وزیر کی بیوی۔ کسی زمانے میں چین کا مشہور بادشاہ تھا، منگ ڈائناسٹی کا۔ اپنے وزیر کو ناراض ہو کے کسی وجہ سے پھانسی کی سزا دی۔ مقررہ وقت پر جب اس کو پھانسی دی جانی تھی، بادشاہ کا دستور تھا کہ جس قیدی کو بھی پھانسی دی جاتی تھی تو بادشاہ خود صبح سویرے اٹھ کر بندی خانے، قید خانے میں آتا تھا اور اس سے پوچھتا تھا تیری کوئی آخری خواہش ہے تو میں اس کو پوری کرنے کی کوشش کروں گا۔ چنانچہ بادشاہ ایک خوبصورت سفید گھوڑے پر سوار ہو کر آیا اور اس نے اپنا گھوڑا بندی خانے کے باہر روکا اور اندر گیا، اپنے وزیر سے ملا۔ وزیر سے کہنے لگا کہو کیا حال ہے؟ کہنے لگا میں بڑا خوش و خرم ہوں، آج شام مجھے پھانسی ملے گی اور اب آپ مل گئے ہیں، اس سے اچھی بات اور کیا ہو سکتی ہے؟ اس نے کہا تم تگڑے ہو؟ ہاں میں تگڑا ہوں، لیکن ذرا بادشاہ سلامت آپ پیچھے ہٹ جائیں، میں دیکھ رہا ہوں کہ چھوٹے سے جھروکے میں سے ایک نہایت خوبصورت سفید گھوڑا باہر بندھا ہے، میں نے ایسا گھوڑا کبھی دیکھا نہیں۔ میرے بڑوں کا علم، میرے پرکھوں کا علم مجھے یہ بتاتا ہے کہ یہ تو اڑنے والا گھوڑا ہے، چلنے والا نہیں ہے۔ بادشاہ نے کہا یہ تو میرا گھوڑا ہے، سوار ہو کے آیا ہوں۔ اس نے کہا حضور یہ آپ کو کہاں سے مل گیا؟ میں نے تو آپ کا سارا استبل دیکھا ہے۔ بادشاہ نے کہا ابھی کچھ خراسان سے سوداگر آئے تھے اور گھوڑا دے گئے ہیں۔ وزیر نے کہا حضور یہ تو اڑنے والا گھوڑا ہے، یہ تو کمال کی چیز ہے۔ بادشاہ نے پوچھا لیکن یہ کیسے اڑے گا؟ اس نے کہا اس کو ٹریننگ دینی پڑے گی۔ بادشاہ نے پوچھا ٹریننگ کون دے؟ وزیر کہنے لگا میں دوں گا۔ بادشاہ بولا کتنی دیر لگے گی؟ کہنے لگا 1 سال لگے گا، آپ اس پر بیٹھیں گے جیسے بوئنگ جاتا ہے شکاگو سے ٹیکساس، جدھر مرضی جائیں گھوڑا اڑے گا۔ کہنے لگے ٹھیک ہے، کھول دو دروازہ، باہر آ جاؤ اور گھوڑے کی یہ باگ پکڑو، تم اس کو ٹرینڈ کرو، تمہیں 1 سال کے بعد پھانسی دی جائے گی۔ اس نے کہا منظور ہے۔ وزیر گھوڑا لے کر چھلانگ مار کر اس کے اوپر بیٹھا اور ایڑی لگا کے اپنے گھر پہنچ گیا۔ اس کی بیوی نے چیخیں مارنا شروع کر دی، یا اللہ تو کیسے آ گیا؟ تجھے تو پھانسی ہو گئی تھی۔ اس نے کہا پرواہ نہ کر، یہ بات میں نے بادشاہ کے ساتھ کی ہے، اب 1 سال کی چھٹی ہے، مزے کرتے ہیں، گائیں گے، خوش رہیں گے۔ اس نے کہا 1 سال ابھی ختم ہو جائے گا، اور اس نے رونا شروع کر دیا۔ اس نے کہا تم اس حال کے اندر کیوں رو رہی ہو؟ لیکن وہ بدستور روتی رہی۔
کہنے لگی 1 سال تو 1 منٹ میں ختم ہو جائے گا، پھر وہی کیفیت آ جائے گی، بہتر یہ تھا کہ تجھے آج ہی پھانسی مل جاتی۔ میں ذہنی طور پر تیار تھی، جیسے انسان کے ساتھ ہوتا ہے۔ پھر یہ سال میرے سینے پر خنجر کی طرح لٹکتا رہے گا۔ نہیں نہیں، 1 سال کے اندر کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ وزیر گھوڑا لے کر صبح نکل جاتا اور مزے سے جو جگہ نہیں دیکھی تھی وہ بھی دیکھی، اور اعلیٰ درجے کا اسے گھوڑا ملا ہوا تھا، اور کیا چاہیے تھا۔ چنانچہ وقت گزرتا رہا، دن پر دن گزرتے رہے۔ وہ روتی ہوئی بیوی کو کہتا، بھلی لوگ، کچھ بھی ہو سکتا ہے، تو کیوں فکر کرتی ہے؟ اس نے کہا، نہیں، میری جو فکر ہے اندر سے نہیں جائے گی۔ لیکن وزیر خوش و خرم رہا۔ خواتین و حضرات، ہوا یہ کہ 3 مہینے بعد تینوں مر گئے، بادشاہ، وزیر اور گھوڑا۔ کچھ بھی ہو سکتا ہے، اور آدمی اپنے حال کو برباد کرنے کے لیے کچھ بھی کر سکتا ہے، کچھ بھی کرتا رہتا ہے۔ میں آپ سے یہ کہنے کے لیے حاضر ہوا، اپنے حال کو خوشتر، خوب تر بنائے رہنا اور خوش و خرم رہنا۔ آپس میں محبت کی رسم جو ہے، اگر پہلے اس کی بنیاد نہیں ڈالی تھی تو ضرور ڈال کے دیکھنا، اس کے بڑے فائدے ہوتے ہیں، اور اس کی لہریں بڑی دور دور تک پہنچتی ہیں۔ اس کے علاوہ جو محبت مجھے آپ نے اس پروگرام کے ذریعے دی، سب کو دی، سارے ٹی وی والوں کو دی، وہ آپ کا بہت بڑا انعام ہے اور بہت بڑا احسان ہے۔ ہم اس کے لیے دنیاوی طور پر اور انسانی طور پر آپ کے شکر گزار ہیں، اور خالق کائنات کے اس اعتبار سے کہ سب کچھ نعمتیں وہی عطا کرتا ہے، اپنے بندوں کے ذریعے، اپنے بادلوں کے ذریعے، اپنی ہواؤں کے ذریعے۔ آپ اتنی جلدی خوفزدہ نہ ہو جایا کریں۔ میں نے اخبار کے لوگوں سے پوچھا، آپ اتنی خوفناک خبریں کیوں چھاپتے ہیں؟ تو انہوں نے کہا، خبر ہوتی ہی خوفناک ہے، جو خوفناک نہ ہو وہ خبر نہیں بنتی۔ میں نے کہا، میری سمجھ میں یہ بات نہیں آئی۔ اس نے کہا، ہر روز تیز گام پشاور سے کراچی چلتی ہے، کوئی خبر نہیں بنتی۔ جس دن اس کا ڈبہ الٹ جائے، 13 آدمی مر جائیں تو وہ خبر بن جاتی ہے۔ سیدھے سے 6 آدمی بڑے مزے سے تاش کھیل رہے ہیں، ایک آ کر کہتا ہے، السلام علیکم، کیا حال ہے بھائیو؟ خوش ہو، راضی ہو، دیکھو میں ایک اعلیٰ درجے کا کھیرا لایا ہوں۔ نمک لگا کے ایک ایک پھاڑی سب کو دیتا ہے، خبر نہیں بنتی۔ اگر 6 آدمی تاش کھیل رہے ہیں، ایک آدمی پستول لے کر آیا اور 3 بندے پھڑکا دیے، یہ خبر بن گئی۔ تو ایسی خبر بنانے سے پہلے پرسکون بات محبت کی بات ہے، ہمارے آپ کے درمیان چلتی رہنی چاہیے۔ جو چیزیں آپ کو ڈراتی ہیں وہ مصنوعی ہوتی ہیں، ڈرانے والی چیز کوئی نہیں۔ اگر کوئی چیز ڈرانے والی ہے تو وہ صرف اللہ کی ذات ہے، اس کے علاوہ کوئی نہیں۔ اللہ آپ کو خوش رکھے، بہت خوش رکھے، بہت سی آسانیاں عطا فرمائے، اور آسانیاں تقسیم کرنے کا شرف عطا فرمائے۔